वलक़द आतैना मूसल किताब व कफ़ैना मिन बादिही बिरुsul, और हमने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किताब अता की और फिर उनके बाद यानी मूसा के जाने के बाद हमने कई रसूल भेजे और फिर हमने ईसा बिन मरियम को वाज़े दलाइल दिए। व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदस, और हमने उनकी रूहुल कुदस से मदद फरमाई। अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अनफुसुकुम इस्तकबरतुम, जब भी तुम्हारे पास रसूल कोई ऐसा हुक्म लेकर आए जिसे तुम्हारे दिल नहीं चाहते थे तो तुमने तकब्बुर किया, तुमने उन्हें नहीं माना। फरीकन कज़्ज़बतुम, बस तुमने एक जमात को जुटलाया। व फरीकन तक़्तुलून, और बाज़ अंबिया को तो तुमने शहीद ही कर दिया। अस्तग़फिरुल्लाह। वक़ालू, और कहते क्या थे जब नबी अल्लाह के समझाते थे, क़ुलूबुना गुल्फ़ुन, हमारे दिल गुलाफ वाले हैं, यानी साढ़े दिल बंद है, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹੀ ਜਾਓ ਸਾਨੂੰ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਸਤਗਫਿरुल्लाह। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਫ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਅੱਲਾह ताला ने कुफर ਦੀ वजह ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਲਾਨਤ कर दी। इन पर लानत है अल्लाह की इनके कुफर की वजह से। फ़क़लीलन मा युमिनून, इनका ईमान बहुत ही थोड़ा है। वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाह, और जब इनके पास अल्लाह ताला की किताब आई, वो किताब मुसद्दिक़ुल लिमा माअहुम, जो इनकी किताबों को सच्चा करने वाली। व कान यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीना कफ़रू, हालांकि ये खुद उसके ज़रिए काफरों पर फतह चाहते थे। फलम्मा जाहुम, फिर जब वो आ गई किताब इनके पास, मारफू से पहचान भी लिया, कफरू बिही, तो उसका इनकार कर दिया। फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन, अल्लाह की लानत हो इन काफरों पर। बेसमश्तरू बिही अनफुसहुम, बहुत ही बुरी वो चीज़ है जिसके बदले में इन्होंने अपने आप को बेच डाला। अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाह, वो क्या है, इनका कुफर करना, इनका कुफर करना उस किताब के साथ जो अल्लाह ने उतारी, बग़यन जिद में आकर। अन युनज़्ज़िलल्लाहु बिन फ़ज़लिही अला मन यशाउ मिन इबादी, ये तो अल्लाह ताला का फजल है, वो जिस पर चाहे अपने बंदों में से नाज़िल कर दे। फ़बाउ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, ये लोग गज़ब पर गज़ब के मुस्तहिक हो गए। वलिल काफ़िरीन अज़ाबुम मुहीन, और इन काफरों के लिए रसवा करने वाला अजाब है। वइज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाह, जब इनसे कहा जाता है कि ईमान लाओ अल्लाह ताला की उतारी किताब पर, क़ालू, तो कहते हैं, नुअमिनु बिमा उन्ज़िला इलैना, हम सिर्फ उसी किताब को मानेंगे जो हम पर उतारी गई, हमारे लिए आई। वह यकफुरून बिमा बराहू, और जो बाद में आई हैं उनको नहीं मानेंगे। हालांकि वो बाद में आने वाली किताब सच्ची है और इनकी किताबों को भी सच्चा कहती है। इनसे पूछो तो सही है नबी, फिर क्यों तुमने शहीद कर दिया अल्लाह के नबियों को इससे पहले, अगर तुम वाकई ईमान वाले थे, अगर तुम्हारा उन पर ईमान था अपनी किताब पर, फिर वो जो किताब सुनाने वाले थे, जो आपको आपके पास लाने वाले थे, उन्हें शहीद क्यों किया। वलक़द जाअकुम मूसा बिल बय्यिनात, तुम्हारे पास तो मूसा अलैहिस्सलाम यही दलाइल लेकर आए थे, फिर भी तुमने बछड़े को अपना माबूद बना लिया उनके जाने के बाद। वान तुम ज़ालिमून, तुम ही जालिम हो। वइज़ा ख़ज़ना मीसाक़कुम, और हमने वादा लिया था तुमसे पक्का और बुलंद किया था हमने तुम पर तूर पहाड़ को, और कहा था खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वा, और तुम हमारी दी हुई आयतों को मजबूती से पकड़ लो। क़ालू, तो क्या जवाब दिया था उन्होंने, समेना, हमने सुना तो है, व असैना, लेकिन हम मानेंगे। तुसी कह दिता असी सुन लिया, लेकिन दिल साडा कीता ते मान लांगे, नहीं कीता ते दीन दिल दियां मर्जियां दा नाम नहीं। दीन है नाहनु वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तानू मौत आए ते ऐसी हालत विच कि तुसी अंदरों बाहरों रब दे मती हो, तुहाडा ओढ़ना बिछौना तुहाडा जाहिर बातन की होए, अल्लाह ताला दा फरमा बरदार होए। वोशरिबू फी क़ुलूबिहिमुल अजल, हकीकत दे अंदर उन्हां दे दिलां दे अंदर केड़ी मुहब्बत कर गई सी, बछड़े दी, उन्हां दे कुफर दी वजह तो। कुल बि'सा यामुरुकुम बिही ईमानुकुम, अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी ने कह दो तुम्हारा ईमान तुम्हें बुरा हुक्म दे रहा है, अगर तुम मोमिन हो, अगर ताड़ा यही ईमान है तो फिर ताड़ा बहुत ही बुरा ईमान है। अस्तगफिरुल्लाह। कुल, इन्हें कहो, इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नास, अगर तुम्हारे लिए आखिरत में अल्लाह के पास खालिस घर है लोगों के अलावा, यानी ताड़ा बड़ा मर्तबा है। वो दावा करते सी कि असी अल्लाह दे बेटे और दे महबूब हाँ, सानू अग जहन्नम दी
نہیں چھوئے گی. کیا اگر واقعی تہاڈا دعویٰ ہے تو پھر تسی تے خواہش کرو کہ تسی جلدی جلدی مر جاؤ تاکہ اللہ دی جنت تے تہاڈا مقدر بن جائے. فتمنوا الموت، تو تم تمنا کرو موت کی، ان کنتم صادقین اگر سچے ہو. ولن یتمنوه ابدا بما قدمت ایدیہم، یہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے. کیوں؟ بما قدمت ایدیہم، انہاں نوں اپنے کرتوتاں دا پتہ ہے، جو کچھ انہاں نے اپنے اگے بھیج لیا ہے، اپنی آن والی کل دی تیاری کی ہے نا، خوب پتہ ہے. واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ ان ظالموں کو اچھی طرح جانتا ہے. ولا تجدنہم احرص الناس علی حیات، بلکہ سب سے زیادہ دنیا کی زندگی کا حریص ہے نبی، آپ انہی کو پائیں گے. ومن الذین اشرکوا، یہ حرص زندگی میں مشرکوں سے بھی زیادہ ہے. یود احدہم، چاہتا ہے ان میں سے ہر شخص لو یعمر الف سنۃ، کہ اسے ہزاروں سال عمر مل جائے. وما ہوا بمزحزحہ من العذاب، لیکن یہ عمر اگر ہزاروں سال انہیں مل بھی جائے تو یہ عذاب سے یہ عمر ان کو عذاب سے چھڑا نہیں سکتی. واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں. قل من کان عدوا لجبریل، اے نبی کہہ دیجئے جو بھی کوئی دشمن ہے جبرائیل کا، تو جبرائیل کون ہے؟ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ، بے شک اس نے تو یہ قرآن اتارا ہے تیرے دل پر اللہ کے حکم سے، اور قرآن بھی وہ جو ان کے ہاتھوں میں پڑی کتابوں کو سچا کہتا ہے، جھوٹا بھی نہیں کہتا. وَهُدًى وَبُشْرَىٰ، اور یہ ہدایت اور خوشخبری ہے للمؤمنین، ایمان والوں کے لیے. یہود کہتے تھے کہ میکائیل ہمارا دوست ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ سب میرے مقبول بندے ہیں، ان میں سے کوئی بھی کسی کا دشمن یا دوست نہیں ہے. اور حدیث میں آتا ہے من عدا لی ولی فقط بارنی بالحرب، جڑا کوئی میرے دوست نال دشمنی رکھدا ہے، اللہ تعالیٰ کہندے انہیں گویا میرے نال لڑائی دا ارادہ کر لیا، میرے نال مقابلے دا ارادہ کر لیا. استغفر اللہ. تے وہ سارے کون ہے؟ جبرائیل ہوئے، میکائیل ہوئے، کون ہے؟ اللہ دے بندے اور اللہ دے حکمہ دے پابند ہے. من کان عدوا للہ، جو بھی دشمن ہے اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا، اس کے رسولوں کا، جبرائیل کا، میکائیل کا، فإن اللہ عدو للکافرین، ایسے کافروں کا دشمن خود اللہ تعالیٰ ہے. استغفر اللہ. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اور بے شک ہم نے آپ کی طرف واضح آیات اتاری. وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ، جن کا انکار سوائے بدکاروں کے کوئی نہیں کرتا. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا، یہ لوگ جب بھی کوئی عہد کرتے ہیں تو ان میں سے ایک جماعت اسے توڑ دیتی ہے. بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکہ ان کی اکثریت ایمان سے خالی ہے. ولما جاءهم رسول من عند اللہ، جب ان کے پاس اللہ کا کوئی بھی رسول آیا ان کی کتابوں کی تصدیق کرنے والا، نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب، تو ان اہل کتاب میں سے ایک جماعت نے اللہ کی کتاب کو اس طرح اپنی پیٹھ پیچھے ڈال دیا کأنہم لا یعلمون، جس طرح یہ اسے جانتے ہی نہیں. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّیَاطِینُ، اور یہ پیچھے کس کے لگے ہوئے ہیں؟ ایسی چیز کے جسے شیطان حضرت سلیمان کی حکومت میں پڑھتے تھے. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ، اور سلیمان نے تو کفر نہیں کیا تھا بلکہ یہ کفر شیطانوں کا تھا. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے. وہ کیا تھا؟ یہ بھی جادو دے پیچھے لگ گیا یہودی. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ، وہ جادو جو اللہ نے دو فرشتوں پر اتارا تھا بابل شہر میں. وہ دو فرشتے کون سے؟ ہاروت اور ماروت. وما يعلمان من احد، اور یہ دونوں فرشتے نہیں سکھاتے تھے کسی کو جادو، حتیٰ کہ پہلے کہتے تھے انما نحن فتنہ، بے شک ہم تو ایک آزمائش ہیں. فلا تکفر، تم کفر نہ کرو. فیتعلمون منہ، لیکن شیطانوں نے ان سے وہ جادو سیکھا ما یفرقون به بین المرء وزوجہ، جس کے ساتھ وہ خاوند بیوی میں جدائی ڈال دیں. وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ، اور دراصل وہ بغیر اللہ کی مرضی کے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. یہ لوگ وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچائے اور فائدہ. فرشتیاں نے تے کسی نے بھی اللہ دے حکم تو بغیر نقصان نہیں پہنچایا، لیکن یہ جادوگر جڑے ہیں انہوں نے بجائے فائدہ کرن دے ساریاں دا نقصان ہی کیتا. اللہ اکبر. اور اللہ تعالیٰ نے بھی پھر اعلان کر دیتا ہے وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، اور یقین کر لو کہ اس جادو کو لینے والا دینے والا اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. جڑا کرواندا ہے، جڑا کردا ہے،
اور جڑا کر کے دیندا ہے سارے ایکو ہی کیٹاگری دے اندر ہے. ما لہو فی الاخرۃ من خلاق، انہاں واسطے آخرت وچ کوئی حصہ نہیں. ولبئس ما شروا بہ انفسہم، اور بدترین ہے وہ چیز جس کے بدلے وہ اپنے آپ کو فروخت کر رہے ہیں. لو کانوا یعلمون، کاش یہ جانتے ہوتے. ولو انہم آمنوا واتقوا لمثوبۃ من عند اللہ خیر، اگر یہ لوگ اب بھی ایمان لے آئیں اور تقوی اختیار کر لیں، بچ جائیں جادو سے، لمثوبۃ من عند اللہ، تو اللہ کے نزدیک ان کے لیے کیا ہے؟ خیرن، بہترین بدلہ ہے. لو کانوا یعلمون، کاش یہ جانتے ہوتے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا، اے ایمان والو تم نبی کو رائنا نہ کہا کرو بلکہ انظرنا کہا کرو. رائنا کے معنی کیا ہے؟ ہمارا لحاظ اور خیال کیجئے. بات سمجھ میں نہ آئے تو سننے والا اس لفظ کا استعمال کر کے بات کرنے والے کو اپنی طرف متوجہ کرتا تھا، لیکن یہودی اپنے بغض و عناد کی وجہ سے اس لفظ کو تھوڑا سا بگاڑ کر استعمال کرتے تھے، جس سے اس کے معنی میں تبدیلی اور ان کے جذبہ عناد کو تسلی ہو جاتی تھی. مثلا وہ کہتے تھے رائینا، ہمارے چرواہے. رائنا احمق، استغفر اللہ، جیسے وہ السلام علیکم کے بجائے السلام علیکم کہتے تھے، یعنی تواڈے تے موت واقع ہوئے، تسی ہلاک ہو جاؤ، استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم انظرنا کہا کرو. کیا کہا کرو؟ انظرنا کہا کرو، اور لفظ ہی استعمال نہ کرو جڑے میرے نبی دے بارے چ کوئی غلط بن کے تے غلط معنی لے کے آن. وسمعوا، اور جدو میرا پیغمبر تانوں کوئی بات سمجھائے تو غور نال سنیا کرو. وللکافرین عذاب علیم، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب، نہ تو اہل کتاب کے کافر نہ مشرکین چاہتے ہیں کہ ان ینزل علیکم من خیر من ربکم، یہ نہیں چاہتے کہ تمہارے رب کی کوئی بھلائی تم پر نازل ہو، کئی دی وجہ تو اپنے حسد دی وجہ تو. لیکن واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت جدے تے چاہے خاص کر دے. واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے. ما ننسخ من آیت او ننسها، جس آیت کو ہم منسوخ کر دیں یا بھلا دیں، اس سے بہتر یا اس جیسی اور لے آتے ہیں. قرآن پاک دے اندر اللہ تعالیٰ نے حکم دیتا کہ جڑی عورت نو طلاق دینی ہے یا جدا خامد فوت ہو جائے، جڑی طلاق والی ہے انہوں 2 سال خرچہ دیتا جائے. اسی طرح جدا خامد فوت ہو جائے انہوں بھی 2 سال خرچہ دیتا جائے. وہ دے گھر دے اندر وہ دی عدت 2 سال سی تے خرچہ وہ دے وارثاں دے ذمے سی. تے پھر جدو حکم آیا نا کہ 4 مہینے 10 دن وہ دے سوگ دے ہے تے عدت بھی وہی ہے تے خرچہ بھی انہی ذمہ داری ہے. تے جدو حکم ہویا تے وہ کہن لگے لے اے کہو جا حکم ہے، اے کہو جا اصول ہے جڑا اج کوئی بندا ہے کل پھر وہ بدل کے ہور بن جاندا ہے. تے فرمایا یہ اللہ تعالیٰ دے اصول ہے، کسی انسان دے بنائے اصول نہیں. اللہ جویں چاہندا ہے اپنے بندیاں دے اوتے انہاں دے وقت دے لحاظ نال اللہ سختی بھی کردا ہے تے آسانیاں بھی کردا ہے. سبحان اللہ. ما ننسخ من آیت، نہیں منسوخ ہوتی کوئی آیت یا ہم اسے بھلا دیتے ہیں، ہم لے آتے ہیں اس سے بہتر یا اسی جیسی. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا یہ دنیا والے نہیں جانتے کہ اللہ ہر کام کرنے پر قادر ہے؟ کیا یہ دنیا والے نہیں جانتے ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، آسمان و زمین کا مالک کون ہے؟ اللہ. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اللہ کے سوا تمہارا کوئی ولی اور مددگار نہیں ہے. ام تریدون ان تسالوا رسولکم، کیا تم چاہتے ہو کہ تم اپنے رسول سے وہ سوال کرو جیسے موسیٰ علیہ السلام سے پہلے سوال کیے گئے. ومن یتبدل الکفر بالایمان، سنو جو ایمان کو کفر سے بدلنے والا ہے وہ سیدھے راستے سے ہمیشہ بھٹک جاتا ہے. استغفر اللہ. ود کثیر من اہل الکتاب، چاہتے ہیں بہت سارے اہل کتاب کہ تمہیں بھی ایمان لانے کے بعد کفر میں واپس لے جائیں. انہاں دی خواہش یہی ہے کہ تسی بھی کافر بن جاؤ. حسدا من عند انفسہم، وہ اپنے دل میں حسد کرتے ہیں. من بعد ما تبین لهم الحق، اس وقت کے بعد جب انہیں پتہ چل گیا ہے کہ حق کیا ہے. یعنی انہاں نو نبی دی رسالت اور تہاڈے عظمت دا پتہ لگ گیا تے او نہیں چاہندے کہ تسی اپنے مرتبے نو پا سکو. انہاں دا یہی ہے کہ ساڈے نال ہی مل کے جہنم دے ساتھی بن جان. استغفر اللہ. فاعفو، تم ان کو چھوڑ دو. وصفحو، درگزر کر دو. حتی یاتی اللہ بامرہ، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اپنا حکم لے آئے.
ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ واقیموا الصلاۃ، مسلمانوں تم نماز کے پابند بن جاؤ۔ وآتوا الزکاۃ، زکوٰۃ دیتے رہا کرو۔ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوہ عند اللہ، جو بھی تم نیکی آگے بھیجو گے اپنے لیے وہ ضائع نہیں ہوگی، تم اللہ کے پاس اس کا اجر پاؤ گے۔ ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے سارے اعمال، کوئی چھوٹا ہے بڑا ہے، چھپا کے کیتا ہے ظاہر کیتا ہے، اللہ تعالیٰ سارے اعمال نو دیکھ رہے ہیں۔ وقالوا لن يدخل الجنہ، یہ یہودی اور عیسائی تو دعویٰ کرتے ہیں کہ جنت میں سوائے یہود و نصارہ کے کوئی داخل ہی نہیں ہوگا۔ تلک امانیہم، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں صرف انہاں دیاں آرزوئیں ہیں۔ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، انہیں کہو کوئی پھر دلیل لاؤ اگر تم سچے ہو۔ بلا من اسلم، بلکہ اللہ دا اصول تے ہے کہ جڑا بھی خلوص دے نال اللہ دے سامنے جھک گیا، فلہ اجرہ عند ربہ، تو اسے اس کا اجر پورا پورا ملے گا اس کے رب کے نزدیک۔ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، نہ ان پر کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم اور اداسی ہوگی۔ وقالت الیہود لیست النصارى، جڑے جنتی جان دا دعویٰ کردے بھی جنت ساڈے نال ملاٹ ہوئی ہے، انہاں دی حالت کی ہے؟ تاڈے کول آ کے کہندے ہیں یہودیاں تے عیسائیاں نے جنت ہی جانا ہے، جدوں ایک دوسرے نو ملدے ہیں پھر یہودی عیسائیاں دے بارے کی کہندے ہیں؟ لیست النصارى علی شیء، انہاں دا کوئی دین ایمان نہیں ہے، انہاں کول نہ جایا کرو۔ وقالت النصارى، اور عیسائی اپنے ساتھیاں نو کی کہندے ہیں؟ لیست الیہود علی شیء، یہودیاں دا کوئی دین ایمان نہیں، یہ کسی طور طریقے پر کوئی حق پر نہیں ہے۔ وہم یتلون الکتاب، حالانکہ یہ سارے لوگ تورات پڑھتے ہیں، انجیل پڑھتے ہیں۔ کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولہم، اسی طرح کہیں ان لوگوں نے بھی باتیں جو نہیں جانتے تھے، جو کتاب کو نہیں جانتے تھے، وہ نہ تے ہو جیاں گلاں کرنیاں سی، یہ جانن دے باوجود بھی ہو جیاں گلاں کر دے۔ فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ، ایسے لوگاں دا فیصلہ اللہ قیامت والے دن آپ ہی کرن گے۔ فیما کانوا فیہ یختلفون، جو بھی یہ اختلاف کر رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں۔ ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی مسجدوں میں اللہ کا ذکر کرنے سے روکے، وسعی فی خرابہا، اور ان کی بربادی کی کوشش کرے۔ اولئک ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین، ایسے لوگوں کو خوف کھاتے ہوئے ہی مسجدوں میں جانا چاہیے، اللہ دا ڈر لے کے جانا چاہیے۔ لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں بھی ذلت ہے، ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، اور آخرت میں بھی ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ وللہ المشرق والمغرب، یاد رکھو مشرق اور مغرب کا مالک اللہ ہے۔ فأینما تولوا فثم وجہ اللہ، تم جدھر بھی منہ کرو ادھر ہی اللہ کا منہ ہے۔ سبحان اللہ۔ ہجرت تو بعد جدو مسلمان بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے سی تو مسلمان اس بات تو پریشان سی کہ جڑیاں اسی بیت المقدس اسی بیت اللہ وال منہ کر کے نماز پڑھنا چاہنے۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی، بعض کہتے ہیں اس وقت نازل ہوئی جب بیت المقدس سے پھر خانہ کعبہ کی طرف رخ کرنے کا حکم ہوا تو یہودیوں نے طرح طرح کی باتیں بنائی۔ بعض کے نزدیک اس کا نزول کا سبب سفر میں سواری پر نفل نماز پڑھنے کی اجازت ہے کہ سواری کا منہ کدھر بھی ہو نماز پڑھ سکتے ہو۔ کبھی چند اسباب جمع ہو جاتے ہیں اور ان سب کے لیے حکم ایک ہی آیت میں نازل ہو جاتا ہے، یعنی یہ سارے واسطے، یا سفر دی نماز بھی یہ اندر آ گئی بھی، جدھر بھی تسی منہ کر کے نماز پڑھو گے اللہ دا منہ ادھر ہی، اللہ تاری نماز قبول کر لے گا۔ اگر تسی پہلے بیت المقدس وال نمازاں منہ کر کے پڑھیاں، ہن خانہ کعبہ وال پڑھ رہے ہیں، اللہ نے تاڑیاں وہ بھی نمازاں ضائع نہیں کرنیاں، یہ بھی نمازاں دا اجر تانوں پورا پورا ملے گا انشاءاللہ۔ کسے دیاں گلاں چاہ کے کوئی پریشان ہون دی ضرورت نہیں۔ ان اللہ واسع علیم، بے شک اللہ تعالیٰ کشادگی والا اور علم والا ہے۔ وقال اتخذ اللہ ولدا، انہاں دا کی کہنا، یہودیاں تے عیسائیاں دا تے دعویٰ کر دے کہ اللہ دی اولاد ہے۔ یہودیاں نے حضرت عزیر اپنے نبی نو اللہ دا بیٹا بنا دیتا، عیسائیاں نے حضرت عیسیٰ نو اللہ دا بیٹا بنا دیتا۔ سبحانہ، حالانکہ اللہ تعالیٰ اولاد سے پاک ہے، اولاد دی ضرورت انہوں ہوندی جنہاں دے اندر کمزوری ہوئے، اللہ چ کوئی کسی قسم دی کوئی کمزوری نہیں۔ بل لہ ما فی السماوات والارض، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہی مخلوق ہے ساری، جو آسمانوں میں اور زمین میں، ساری ملکیت کی دی ہے اللہ دی۔ کل لہ قانتون، ہر کوئی اس کا فرما بردار ہے۔ بدیع السماوات والارض، ایتھے اولاد کسے دے بچے نوں حکم دو نہ مننے تے کہندے کاش ساڈا اپنا ہوندا، ساڈا بھی کوئی احساس کر لیندا، پاویں کرن نہ کرن، لیکن ایک خواہش دل دے اندر ضرور ہے۔ اللہ تعالیٰ نو اس چیز دی کوئی خواہش نہیں، اللہ دی تے ساری مخلوق ہی تابع دار ہے۔
बदीउस समावाति वल अर्ज़, आसमान और ज़मीन की इब्तदा से पैदा करने वाला कौन है? पहल करन वाला भी हो ते दोबारा इन्हां नूं टुकड़े टुकड़े करन वाला भी अल्लाह ही है। जदों टुटणगे किदे हुक्म नाल? अल्लाह दे हुक्म नाल। वइज़ा कज़ा अमरन, जब वो किसी काम को करना चाहता है तो क्या कहता है? उन्होंने मिस्त्री बुलाण दी, मजदूर बुलाण दी, प्लानिंग बनाण दी, नक्शे लैण दी जरूरत इन्नमा यकूलु लहू कुन फयकून, तो कहता है उस काम को हो जा तो वो काम हो जाता है। सुबहान अल्लाह। अल्लाह कुन कह के साडे भी सारे काम सिद्धे कर। अल्लाह सानू सब नू सिराते मुस्तकीम ते चला दे। अल्लाह सब नू जन्नत दियां वारिस बना दे। वक़ाल अल्लज़ीना ला यअलमूना लौला युकल्लिमुनल्लाह, और इसी तरह वो लोग कहते हैं जो नहीं जानते, यानी जिन्हां नू सही तरह किताब दा इल्म नहीं, लौला युकल्लिमुनल्लाह, अल्लाह हमसे खुद बात क्यों नहीं करता? औतातीना बिआया, या फिर अल्लाह ताला हमें खुद कोई निशानी अता क्यों नहीं करता? कज़ालिका क़ाल अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ला क़ौलिहिम, और पहले लोगों ने भी ऐसी ही बातें की थी अपने नबियों से। तशाबहत क़ुलूबुहुम, इनके दिल आपस में मिलते जुलते हैं। यानी जड़ा बंदा गुमराह हुंदा ना, मुशरक, उन्हां दियां गल्लां, पहले मुशरकां दियां भी गल्लां ओही सी, अज दे मुशरक दियां भी गल्लां ओही है। पहले बेईमानां दियां भी यही सी, रसूल दे नाफरमानां दियां भी यही सी, ते अज दे भी जड़े नाफरमान है पैगंबर दे, उन्हां दियां भी गल्लां यही है। ये जग मिठा ते अगला किने डिठा, जदों अगे जाएगी ते वेखी हाय वेखी जावांगे। अल्लाह अकबर। तशाबहत कुलूबुहुम, इनके दिल मिलते जुलते हैं। कद बय्यनल आयाति लिकौमि युकिनून, ये हमने आयतें खोल खोल कर बयान कर दी हैं उन लोगों के लिए जो यकीन करते हैं। इन्ना अरसलनाका बिल हक़्क़ि बशीरम व नज़ीरा, ऐ पैगंबर हमने आपको हक देकर भेजा है, किस लिए? जो माने इसे उसे खुशखबरी सुना दो, जो ना माने उसको डरा दो। वला तुसालु अन अस्हाबिल जहीम, और आपसे नहीं पूछा जाएगा कि आपको कितने लोगों ने माना, कितने लोगों ने नहीं माना। कोई दोज़ख में जाए, कोई अजाब का मुस्तहिक बन जाए, आपसे पूछ गुछ नहीं होगी। वलन तरजान कल यहूद वलन नसारा, और हरगिज नहीं राजी हो सकते आपसे ये यहूदी और ना ही ईसाई, जब तक आप इनके दीन के ताबे ना हो जाएं। कुल, इन्हें कह दो, इन्ना हुदल्लाहि हुवल हुदा, अल्लाह की हदायत ही हदायत है। वला इन इत्तबअत अहवाहुम, ए पैगंबर अगर आप इनकी ख्वाहिशात के पीछे लगे, इसके बाद कि आपके पास इल्म आ चुका है, मा लका मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, तो फिर आपका भी अल्लाह के पास कोई दोस्त और मददगार नहीं होगा। अल्लाह अकबर। उम्मत अल्लाह ने नबी नू भी ये गल कह दी कि सोनिया जे तू भी यहूदो निसारा दे रस्ते ते चलिया, इन्हां दी ख्वाहिश दे पीछे लग्या, ते तेरी उम्मत तेरे वास्ते भी कोई क़यामत वाले दिन मेरे को बचान वास्ते नहीं आएगा। अल्लाह अकबर। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब, वो लोग जिनको हमने किताब दी वो इसको पढ़ते हैं ऐसे जैसे हक है पढ़ने का। उलाइका युमिनूना बिही, यही लोग इस किताब पर ईमान लाने वाले हैं। वमन यकफुर बिही, जो इसके साथ कुफर करते हैं, फउलाइका हुमुल खासिरून, वही नुकसान पाने वाले हैं। असी कहने सादा कुरान पढ़ लिया तो काफ़ी हो गया। जिन्हों ने सादा कुरान पढ़िया, जिन्होंने कुरान का फहम ही ना आया, समझ ही ना आई, कुरान का पैगाम मनिया ही ना, वो लोग बेशक कुरान पढ़न भी लेकिन फिर भी खसारे दे अंदर होंगे। अस्तगफिरुल्लाह, क्योंकि उन्होंने कुरान की तालीम, कुरान का मकसद पता ही नहीं लग्या। या बनी इसराइल अस्कुरू नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, बनी इसराइल याद करो मेरी वो नेमतें जो मैंने तुम पर इनाम की हैं। वान्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, और मैंने तुम्हें तमाम जहान वालों पर फजीलत अता कर दी। वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, उस दिन को याद करो जिस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, ना तो कोई वहाँ फिदिया कबूल किया जाएगा, ना कोई सिफारिश फ़ायदा देगी। वला हुम युनसरून, और ना ही इनकी कोई मदद की जाएगी। दोबारा फिर वही आयतां बयान कीतियां गई हैं। अल्लाह अकबर। वइज़िब्तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमात, और याद करो इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनके रब ने कई बातों से आजमाया, कई बातों से आजमाया। इससे मुराद अहकाम शरीयत हैं, मनासिक हज हैं, बेटे का ज़िबा करना, हिजरत करके जाना, आग के अंदर जाना। अल्लाह अकबर। ये सारी वो आजमाइशें थी जो बहुत बड़ी थी, आम इंसान के बस का रोग नहीं है। लेकिन फ़ातम्माहुन्ना, मेरे इब्राहिम उन सारी आजमाइशों पर पूरे उतरे। क़ाला, तो फिर इनाम में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, ए इब्राहिम मैंने तुझे लोगों का इमाम बना दिया। सुबहान अल्लाह। तुम्हें
तुम्हें लोगों का इमाम बना दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अर्ज़ की वमिन ज़ुर्रियती, अल्लाह मेरी औलाद को भी। फरमाया ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन, मेरा वादा जालिमों से नहीं है। जड़े जालिम होंगे वो नहीं, जड़े नेक होंगे तेरे ताबेदार होंगे वो भी लोगों दे इमाम होंगे इंशाअल्लाह। वइज़ जअलनल बैत मसाबतन लिन्नास, और हमने बैतुल्लाह को लोगों के लिए सवाब अमन व अमान की जगह बनाया। और हुक्म दिया वत्तखज़ु मिन मकाम इब्राहीम मसल्ला, तुम मुकाम इब्राहीम को जाए नमाज बना लो। वाहिदना इला इब्राहीम व इस्माइला, हमने इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वादा लिया कि तुम मेरे घर को तवाफ करने वालों, इत्काफ करने वालों, रुकू सजदा करने वालों के लिए पाक साफ रखो। जब इब्राहीम ने कहा ए परवरदिगार तुम इस जगह को अमन वाला शहर बना दो और यहाँ के रहने वालों को जो अल्लाह ताला और क़यामत पर ईमान रखने वाले हैं फलों की रोजियां अता करना। अल्लाह ताला ने फरमाया मैं काफरों को भी थोड़ा थोड़ा फ़ायदा दूंगा, फिर इन्हें आग के अजाब की तरफ बेबस कर दूंगा। ये वबिअसल मसीर, और ये पहुंचने की बहुत ही बुरी जगह है। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल, और इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने काबा की बुनियादें और दीवारें उठाते जाते थे और कहते जा रहे थे रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, ए हमारे रब तू हमारी ये मेहनत कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला जानने वाला है। जब भी कोई नेकी करो तो साथ में ये दुआ किया करो रब्बना तकब्बल, अल्लाह तू कबूल कर ले मिन्ना हमसे ये छोटी नेकी, ये बड़ी नेकी, अल्लाह जो भी है ये हम पूरी कर सके नहीं कर सके अल्लाह तू कबूल फरमा ले। इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू ही हमारी पुकारों को सुनने वाला और हमारी हालत को जानने वाला है। रब्बना वजअलना मुस्लिमीन, ए हमारे रब तू हमें फरमा बरदार बना ले अपने और हमारी औलाद को भी। वमिन उम्मतम मुस्लिमतन, एक अपनी इताअत गुजार जमात बना ले। व अरिना मनासिकना, और हमें हमारी इबादतें सिखा दे। वतुब अलैना, और हमारी तौबा कबूल फरमा ले। इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बेशक तू ही तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। मुहद्दिसीन कहते हैं कि साडा तजर्बा है कि जड़ा इस आयत नू बंदा पढ़दा है ना व अरिना मनासिकना वतुब अलैना, ਇਹਨੂੰ कसरत नाल पढ़े तो अल्लाह ताला ਉਹਨੂੰ हज्जे बैतुल्ला नसीब फरमा देंदे। अल्लाह सानू सब नू पढ़न दी तौफीक अता फरमाए। रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम, ए हमारे रब भेज इस बस्ती में एक रसूल जो इस बस्ती के लोगों में से ही हो। यतलू अलैहिम आयातिका, जो इनके सामने तेरी आयतें पढ़कर सुनाए। वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और इन्हें किताब और हिकमत सिखाए। वयुज़क्कीहिम, और इनको पाक करे। इन्नका अंतल अजीजुल हकीम, बेशक तू ही गालिब हिकमत वाला है। ये हज़रत इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आखिरी दुआ है, ये भी अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया। इसीलिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया करते थे कि मैं अपने बाप हज़रत इब्राहीम की दुआ और हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बशारत और अपनी वालदा का ख्वाब हूँ। अल्लाहु अकबर। वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहीम इल्ला मन सफ़िह नफ्सा, दीन इब्राहीमी से वही बेरगबती करेगा जो महज बेवकूफ़ होगा। हज़रत इब्राहीम दे दीन नू कौन नापसंद करेगा? जड़ा पागल ते बेवकूफ़ होएगा। वलक़द इस्तफ़ैनाहु फ़िद दुनिया, हमने अपने इब्राहीम को दुनिया में चुन लिया। व इन्नहु फ़िल आखिरति लमिनस सालिहीन, और आखिरत में भी वो नेकूकारों में से होंगे। इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम, कौन? इब्राहीम, जिसे उसके रब ने एक बार कहा फरमा बरदार हो जाओ। काला, कहा असलम तू, मैं फरमा बरदार हो गया लिरब्बिल आलमीन, तमाम जहानों को पालने वाले के लिए। ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब, और वसीयत की इसी बात की हज़रत इब्राहीम ने अपने बेटों को और अपने पोते याकूब को। क्या कहा? या बनैया, ए बेटो, इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन, बेशक अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए इस दीन को पसंद फरमा लिया। फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और खबरदार तुम मुसलमान ही मरना, तुम मुसलमान ही मरना। अम कुंतुम शुहदा, क्या तुम मौजूद थे
इज़ हज़र याकूब अल मऊत, जिस वक़्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इंतकाल हुआ। इज़ क़ाल लिबनीही, जब उसने अपने बेटों से कहा, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे? क़ालू, तो बेटे कहने लगे, नअबुदु इलाहका, हम इबादत करेंगे तेरे माबूद की, और जो तेरे बाप का माबूद, कौन सा? कौन? अल्लाह, वही माबूद हज़रत इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक का, इलाहम वाहिद, एक ही माबूद, व नहनु लहू मुस्लिमून, और हम उसी के फरमा बरदार हैं। नेक लोगों दी निशानियां की है कि वो जदों भी बीमारी होए, परेशानी होए, वो समझते सी साडा आखिरी वक्त आ गया, ते अल्लाह ताला ने उन्होंने फिर आखिरी वक्त भी वो कलिमात कढ़वाए। जदों भी बैठे अपने बच्चों को की नसीहत की कि अल्लाह दे नाल किसे नू शरीक, किसे तू शरीक नहीं बनाना, और वड्डियां दा एहतराम करना, छोटियां नाल प्यार करना, हमेशा नेक लोगों की अलामत यही रही। ते जड़े बैठ के मावा अपने बच्चों को कहन फलाने का अदब ना करी, उन्होंने टका के सुना के रखी, समझो कि साडियां नेकियां दे अंदर, साडे ईमान दे अंदर खलल है, जड़ा असी अपने बच्चों की तरबियत इस तरह की कर रहे हैं। हमेशा अपने बच्चे की तरबियत की करो, अच्छाई वाली, नेकी वाली, अल्लाह ताला वल लो लगान वाली उन्होंने वसीयत करो। तिल का उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत, ये जमात तो गुजर चुकी, उन्होंने जो किया वो पा लिया। वलकुम मा कसबतुम, अब तुम्हारे लिए है जो तुम करोगे वो तुम पाओगे। वला तुसालूना अम्मा कानू यामलून, और उनके आमाल के बारे में तुमसे कुछ भी सवाल नहीं होगा। वक़ालू कूनू हुदन औ नसारा तहतदू, ये कहते हैं कि यहूदी या ईसाई बन जाओ तो हदायत पा जाओगे। कुल इन्हें बताओ, बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा, असल हदायत वाला रास्ता किसका है? इब्राहीम का। वमा काना मिनल मुशरिकीन, क्यों? उसके अकीदे में, उसके दीन में शिरक की मिलावट नहीं थी, वो मुशरिक नहीं थे। कुलू आमन्ना बिल्लाही, ए मुसलमानों कह दो हम ईमान लाए अल्लाह पर, वमा उन्जिला इलैना, और उस चीज़ पर जो उतारी गई हमारी तरफ, और उस चीज़ पर जो उतारी गई इब्राहीम, इस्माइल, इसहाक की तरफ, व याकूब और याकूब की तरफ, वल अस्बात और उनकी औलाद की तरफ, वमा उतिया मूसा, और जो दिया गया मूसा अलैहिस्सलाम को, ईसा अलैहिस्सलाम को, वमा उतिया नबिय्यून मिन रब्बिहिम, और जो भी दिया गया नबियों को उनके रब की तरफ से, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिनहुम, हम किसी के दरमियान फ़र्क नहीं करते। वनहनु लहू मुस्लिमून, और हम अल्लाह ताला के ही फरमा बरदार हैं। साढ़े नज़दीक सारे नबी आला है, सारे नबी अजमत वाले हैं, सारे नबी मुकाम लेके आए हैं, लेकिन ताबेदार असी कि दे आमना दे लाल दे, अल्लाह ताला दे ताबेदार। फ़इन आमनु बिमिस्लिमा आमनतुम, अगर ये लोग भी ईमान ले आए, कैसे? बेमिस्लिमा आमनतुम बिही, जैसे तुम ईमान लाए हो इस कुरान पर, फ़क़द इहतदऊ, तो ये हदायत पा जाएंगे। इत्थे अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम दे ईमान दा एक असूल बना दिता कि जेड़ा ईमान मेरे नबी दे सहाबा वर्गा ले आएगा वही मोमन होएगा, ते जड़ा वैसा ईमान नहीं ले आएगा वो मोमन नहीं होएगा। जिस तरह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी कौम दे जमातां किन्नियां बनियां? 72, और मेरी उम्मत दियां 73 जमातां बन जाणगियां। हुण ते मेरा ख्याल उस तो भी ज्यादा बन गईयां। ते उन्हां दे विचों फरमाया कुल्लुहुम फिन्नार, सारियां जमातां किथे जाणगियां? दोज़ख दे अंदर, इल्ला मिल्लतम वाहिदा, सिवाय एक जमात दे। और सहाबा ने पूछा, अल्लाह दे नबी एक जमात केड़ी होएगी? फरमाया मा अना अलैहि व असहाबी, जिन्हां दा जिंदगी गुजारन दा तरज तरीका ओ होएगा जिहड़ा मेरा ते मेरे सहाबा दा। अल्लाह ताला सानू भी अपने नबी दे सहाबा दा ईमान दे दे, अपने नबी वाला ईमान दे दे। फरमाया अगर ये दुनिया वाले ईमान लाए वैसा ही जैसा तुम ईमान लाए हो इस कुरान पर, फ़क़द इहतदौ, तो ये हदायत पा जाएंगे। व इन तवल्लौ, अगर ये मुंह मोड़े, फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़, तो ये सरी इख्तलाफ में है। फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाह, अल्लाह ताला इनसे अनकरीब आपको काफ़ी हो जाएगा। वह हुवस समीउल अलीम, और वही खूब सुनने वाला, जानने वाला है। सिबग़तल्लाह, ये कुरान अल्लाह का रंग है। ये कुरान क्या है? अल्लाह का रंग है। वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबग़ा, अल्लाह के रंग से किसका रंग ज्यादा खूबसूरत हो सकता है? किसका रंग ज्यादा अच्छा हो सकता है? वनहनु लहू आबिदून, और हम सब अल्लाह के इबादत गुजार हैं। कुल कह दीजिए पैगम्बर, तो हाजूनना फिल्लाह, क्या तुम अल्लाह के बारे में झगड़ते हो? वही तो रब है हमारा भी और तुम्हारा भी।
تمہیں بھی اسی نے پیدا کیا, ہمیں بھی. وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ, ہمارے لیے ہمارے عمل, تمہارے لیے تمہارے عمل. وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ, ہم تو اللہ کے لیے خالص ہیں. أَمْ تَقُولُونَ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ, کیا تم کہتے ہو کہ بے شک حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل, اسحاق, یعقوب اور ان کی اولاد, یہ سب یہودی اور عیسائی تھے. قل انہیں کہو, انتم عالم ام اللہ, کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتا ہے. ومن ازلم ممن کتم شہادۃ عنده من اللہ, اور کون بڑا ظالم ہے اس انسان سے جس نے چھپا لی گواہی اپنے پاس اللہ کی. وما اللہ بغافل عما تعملون, اور اللہ تمہارے کسی عمل سے بھی بے خبر نہیں ہے. تلک امۃ قد خلت لها ما کسبت, یہ امت ہے جو گزر چکی ہے, انہوں نے جو کیا وہ اپنے لیے پا گئے, اور تمہارے لیے وہی ہے جو تم کرو گے. ولا تسألون عما كانوا يعملون, اور تم سے ان کے اعمال کے بارے میں کوئی سوال نہیں ہوگا. اللہ ایسے واسطے قرآن دے اندر بھی کیا گیا, ولا تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی بوجھ اٹھان والی کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. اللہ تعالیٰ سانو سب نو فردن فردن اپنے ایمان دی اصلاح, اپنے عقیدے دی درستگی کرن دی توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن نو ساڈی زندگی دی بہار بنا دے. اللہ ساڈیاں اکھاں دا نور اور ساڈے دل دا سرور بنا دے. آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.